अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मकदम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़ात से उम्मीद है कि आप सेहतमंद होंगे और अपना सबक पढ़ने के लिए ज़हनी एतबार से तैयार होंगे। आज इंशाअल्लाह मादा गलीज़ का सबक, तशख़ीस और इलाज यूनानी नुक्ते नज़र के हिसाब से मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। मादा गलीज़ को समझने के लिए मिजाज को समझना ज़रूरी है, क्योंकि मिजाज सालह जब मिजाज सू में तब्दील होता है तभी भी किसी मर्ज़ की तख्लीक होती है। मिजाज साले से क्या मुराद है? ऐसा मिजाज जिसमें उस पर पाई जाने वाली कैफियत का तवाज़ुन हो, और जब यही अदम तवाज़ुन की तरफ चला जाता है, यानी इम्बैलेंस की तरफ चला जाता है, तो ये मिजाज सू कहलाता है। और इसी मिजाज सू की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां और उनके अलामात देखने को मिलते हैं। तिब्ब यूनानी के नुक्ते नज़र से मिजाज को 4 जमातों में तकसीम किया गया है। नंबर 1, मिजाज सादा, ऐसा मिजाज जिसमें सिर्फ एक ही कैफियत का गलबा हो, यानी मिजाज की कैफियत हार हो सकती है, बारिद हो सकती है, रतब भी हो सकती है या याबिस भी हो सकती है। हार को हाट कहते हैं, बारिद को कोल्ड कहते हैं, रतब को मॉइस्ट कहते हैं, याबिस को ड्राई कहते हैं। इसमें किसी एक कैफियत का गलबा होगा, इसको हम मिजाज सादा कहेंगे। दूसरी तरफ मिजाज मुफरत, ऐसा मिजाज जो एक ही खिल्त से वाबस्ता हो और इसकी ख़ास कैफियत रखता हो। इसमें एक खिल्त का गलबा होगा। अब वो खिल्त जो है के हिसाब से दमवी मिजाज हो सकता है, यानी इसमें दमवी इखलात का गलबा है। सफरावी मिजाज हो सकता है, इसमें सफरा का गलबा है। बलगमी मिजाज हो सकता है, इसमें बलगम का गलबा है। सौदावी मिजाज हो सकता है, इसमें सौदा का गलबा हो जाता है। जब दमवी मिजाज हो जाता है तो इसको सैनगून या हार्ट एंड मॉइस्ट कहते हैं। जब सफरावी मिजाज होता है तो इसको हम कोलरिक, हार्ट एंड ड्राई कहते हैं। जब बलगमी होता है तो इसे फ्लैग्मेटिक, कोल्ड या मॉइस्ट कहते हैं। और जब सौदाई मिजाज होता है, मिलनचोइक, अफसोस, अफसुर्दगी होती है, इसीलिए इसको मेलनचोलिक कहा जाता है और इसकी कैफियत कोल्ड एंड ड्राई होती है। तो अब तक हमने 2 मिजाज को पढ़ा। मिजाज सादा जिसमें एक कैफियत का गलबा होता है, मिजाज मुफरत एक खिल्त का गलबा होता है। आइए हम आगे पढ़ आइए मिजाज की तीसरी जमात को हम देखते हैं। इसे मिजाज मुरक्कब कहते हैं। ऐसा मिजाज जिसमें 2 कैफियत मिलकर गालिब हों। हार रतब, हार याबिस, बारिद रतब, बारिद याबिस। इसमें देख रहे हैं कि 2 कैफियत मिल रही हैं। हार रतब में हार का भी गलबा है और रतब का भी गलबा है। हार याबिस, हार का भी गलबा है और याबिस का भी गलबा है। बारिद रतब, इसमें बारिद का भी गलबा है, रतब का भी गलबा है। बारिद याबिस, बारिद का भी गलबा है, याबिस यानी खुश्की का भी गलबा है। अब ये कैफियत जो है ये कैसे होती है? मिजाज मुरक्कब में 2 कैफियत गालिब होती हैं, चाहे बराह रास्त कैफियत से हों, यानी हार और बारिद मिल जाए, या इखलात के ज़रिए ज़ाहिर हो। इसको हम मिजाज मुरक्कब कहते हैं। ये तीसरी जमात थी। पहला आपने मिजाज सादा पढ़ा, दूसरा मिजाज मुफरत पढ़ा, तीसरा मिजाज मुरक्कब पढ़ा, और चौथा है मिजाज मोतदिल, ऐसा मिजाज जिसमें हरारत, बरूदत, रतूबत और यबूसत सभी तवाज़ुन में होते हैं, बैलेंस्ड में होते हैं और इंसान सेहतमंद होता है। ये 4 जमातों में मिजाज का जमात बंदी की गई है। आइए आगे हम सुनते हैं। अब इसको समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि जो 4 इखलात हैं उनकी बुनियादी कैफियत क्या है और कैसे खराबी पैदा होती है, कैसे गलाजत पैदा होती है। तो पहला है आपका दम, जिसका मिजाज हार और रतब होता है।
कैफियत हरारत प्लस रतूबिया होती है। खराबी में कसाफत, हिद्दत और इम्तला। मसलन आप थोड़ी देर के लिए, छोटा सा कोई तालाब है और इस तालाब में थोड़ा पानी इसमें भरा हुआ है और इसमें थोड़ी सी कसाफत भी है, तो यहाँ पर वाटर है और प्लस कसाफत या डर्ट है, दो चीज़ें हैं। अब ये सूरज की शुआओं के मुसलसल कांटेक्ट में होने के बाइस यहाँ पर मायात बुखारात की शक्ल में हमेशा आहिस्ता आहिस्ता निकलते रहते हैं और जैसे जैसे रतूबत कम होती है वैसे वैसे कसाफत की मकदार तो नहीं बढ़ती, कसाफत तो वही होती है लेकिन उसकी निस्बत बढ़ जाती है। निस्बत बढ़ने से क्या मुराद है कि जैसे मान लीजिए कि इसमें 5 ग्राम था और इसमें जो है 10 लीटर वाटर था, यानी 5 ग्राम गंदगी पर 10 लीटर के हिसाब से मौजूद थी। अब जो है क्या कहते हैं 5 ग्राम कसाफत तो वही है और पानी का जो है वॉल्यूम 1 लीटर हो गया, तो अब ये कसाफत महसूस होगी। तो उसी तरह से खून के मुख्तलिफ अज्जा कुछ जामिद शक्ल में होते हैं और कुछ माइयात शक्ल में होते हैं। जब हरारत के गलबा की वजह से माइयात बुखारात बन के उड़ जाते हैं तो कसाफत महसूस होती है, गंदगी जो है पैदा हो जाती है। और चूंकि हरारत है तो हरारत से हिद्दत, जोश, गर्मी पैदा होगी और ये खून की रवानी कम हो जाएगी, इसलिए ये खून जमा हो जाएगा आपके बाफ्तों में, खलियात में या एसाइटिस में या आपके रगों में, जिसको हम इम्तलाए खून के नाम से जानते हैं। तो यह गलाजत क्या हुई, यहाँ पर कसाफत हुई, हिद्दत हुई और इम्तला हो गया। अब क्यों मुल्तिफ मोतदिल लगाते हैं? जब हम गलाजत को साफ करने की तरफ चलते हैं, तनक़िया की तरफ चलते हैं, तो पहले मरहले में मुल्तिफ का इस्तेमाल किया जाता है, दूसरे मरहले में मुंसिस का इस्तेमाल किया जाता है और तीसरे मरहले में मुसहल का इस्तेमाल किया जाता है। ये चार्ट बाद में आएगा, हम आपको दिखाएंगे। तो इसमें जो मुल्तिफ है वो मोतदिल एतदाल के साथ क्यों करनी पड़ती है? चूंकि दम पहले ही हार है, आपने पढ़ा कि हार प्लस रतूबिया, तो दम पहले ही हार है, इसमें शदीद तस्खीन नहीं दी जाती। कोई भी ऐसा वसूल इलाज नहीं अपनाया जाएगा जिससे गर्मी पहुंचे, क्योंकि गर्म तो ऑलरेडी है, तो इसमें तस्खीन नहीं दी जाती, नंबर 1। अब रतूबत भी मौजूद है, क्योंकि दम की कैफियत क्या है, हरारत प्लस रतूबत, तो तस्खीन नहीं दी जाएगी और रतूबी अद्वियात या वसूल भी नहीं अपनाए जाएंगे, क्योंकि रतूबत ऑलरेडी मौजूद है। रतूबत मौजूद है इसलिए शदीद तरतीब माशरिंग भी नहीं दी जाएगी। लिहाजा मुल्तिफ मोतदिल दिया जाता है ताकि कसाफत कम हो, खून बारीक और रमा हो और हिद्दत में एतदाल आए। अब कसाफत कम होने का क्या मुराद है? ये जब आप मायात थोड़ी सी जो है क्या कहते हैं ऐसी मुल्तिफ मोतदिल देंगे तो ये कसाफत क्या होता है, ये सख्त होता है, खुश्क होता है और लज़ौसियत होती है। खून के अंदर लज़ौसियत पैदा होती है और साथ साथ लज़ौसियत क्या है, चिपचिपापन जो है इसके अंदर पैदा होगा, ये गाढ़ा होगा और साथ ही साथ इसका जो है खुश्क होता जाएगा। तो खून जब मुल्तिफ मोतदिल लगाएंगे तो खून बारीक और रमा हो जाएगा, हिद्दत में एतदाल आएगी, गर्मी में कमी आएगी और मकसद क्या है, तलतीफ और एतदाल। आइए दूसरे अखलाक बलगम के बारे में गुफ्तगू करते हैं। बलगम का मिजाज बारिद और रतब होता है, यानी कोल्ड एंड मॉइस्ट। कैफियत यही हो गई कि बरूदत प्लस रतूबत। अब खराबी क्या होगा, लज़ौसत, फ़क़ल, सुस्ती। लज़ौसत से हमने बताया चिपचिपापन, गाढ़ा, और फ़क़ल भारी हो जाएगा और सुस्ती आएगी। बलगम की यह ख़ास कैफियत होती है कि बलगमी मिजाज में इंसान सुस्त होता है,
भारीपन महसूस करता है, और लज़ोज़ियत जो उसके क्या कहते हैं हवाई खानों में या हवाई नालियों में मखाज या बलगम जो जमा होता है उसकी लज़ोज़ियत बढ़ती चली जाता है और भारीपन होता है, साथ ही सुस्ती होती है। अब इसमें क्यों मुसख्खिन इस्तेमाल करेंगे? जाहिर सी बात है जब ये मॉइस्ट है तो हमें मुसख्खिन अद्वियात, सुखाने वाली अद्वियात इस्तेमाल करना पड़ेगा। असल खराबी क्या है? बरूदत है। तो बरूदत का तज़ाद क्या है? और रतूबत पहले ही मौजूद है, तो अगर मुरत्तब देंगे तो लज़ोज़ियत और बढ़ जाएगी। लिहाजा मुसख्खन मुल्तिफ इस्तेमाल किया जाता है। हरारत देकर लज़ोज़ियत कम की जाती है, तहलील होती है, हरकत पैदा होती है, और मकसद तस्खीन प्लस तहलील होता है। जो बलगम गाढ़ा हो गया है, लज़ोज़ियत पैदा हो गई है, जमा हो गया है, उसके रतूबात को आप कम करेंगे, तस्खीन देंगे और तहलील मादा करेंगे तो आपका बलगम का जो गलाजत है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी। इसके बाद तीसरे खिल्द की कैफियत की तरफ हम आते हैं। सफरा, हम जानते हैं कि इसकी कैफियत हरारत प्लस यबूसियत। यबूसत क्या होती है? खुश्की, और हरारत गर्मी, हॉट एंड ड्राई इसकी कैफियत होती है। अब खराबी क्या आएगी? हार कैफियत की वजह से हिद्दत पैदा होगी, जलन पैदा होगी और खुश्की देखने को मिलेगी। इसीलिए तमाम तरीके के जिल्दी अमराज देखने को मिलते हैं, और ख़ास तब जब कबित के अंदर खराबी पैदा होती है और कबित में आपका हरारत प्लस यबूसत सफरा की वजह से होता है, इसलिए इसमें हिद्दत होती है, जलन होता है और खुश्की होती है। अब यहाँ पर क्यों मुबर्रिद का इस्तेमाल करेंगे? हरारत असल गालिब कैफियत है, तो हरारत का तज़ाद मुबर्रिद देंगे, गर्म का ठंडा देंगे, और यबूसत भी मौजूद है, लिहाजा मुबर्रिद मुल्तिफ दिया जाता है। मुल्तिफ तो दिया जाएगा तीनों में, लेकिन मुल्तिफ की कैफियत यहाँ क्या होगी? बारिद होगी। तभी तो हार को ख़त्म करेगा और खुश्की को ख़त्म करेगा, ताकि हिद्दत कम हो, खुश्की में एतदाल आए, सफरा नरम होकर खारिज होने के काबिल बन सके, और मकसद क्या है? तबरीद और तलतीफ देना। आइए चौथे खिल्द की तरफ चलते हैं। चौथे खिल्द का नाम सौदा है, और इसकी कैफियत बरूदत प्लस यबूसत होती है, यानी कोल्ड एंड ड्राई होता है। अब खराबी क्या होगी? सख्ती होगा, कब्ज होगा और स्याही, कालापन इंसान के चेहरे और जिस पर दिखाई पड़ेगा, कब्ज भी होगा और सख्ती भी होगी। क्यों मुरत्तब मुल्तिफ दिए जाते हैं? असल खराबी यबूसत है, यहाँ पर खुश्की है, बरूदत पहले ही मौजूद है। अगर मजीद मुबरिद देंगे तो जमूद बढ़ेगा, जाम जाएगा, सख्त हो जाएगा, सख्ती बढ़ेगी। लिहाजा मुरत्तब मुल्तिफ दिया जाता है ताकि खुश्की कम हो, मादा नरम हो, इखराज आसान हो। मकसद इसका तरतीब और तलय्यन होता है। आइए चारों अखलाक की कैफियत जानने के बाद अब मिजाज की दर्जाबंदी। मिजाज सादा पहले ही हमने बता दिया, मुफरद बता दिया, मुरक्कब बता दिया और मुतदिल बता दिया। अब जो है मिजाज सादा और मुरक्कब। सादा में हमने क्या बताया था आपको कि सिर्फ एक कैफियत का गलबा होगा, और मिजाज में क्या होता है, ये मुरक्कब में क्या होता है कि मुरक्कब में आपका अक्सर एक अखलाक के जरिए जाहिर होता है, और इसमें एक से जायद जो है अखलाक होंगे। यही लिखा हुआ तारीफ, जिसमें एक कैफियत गालिब हो, जिसमें दो कैफियत गालिब हो, सिर्फ एक, दो, हार बारिद रतब या याबिस, हार रतब, हार याबिस, बारिद रतब, यानी दो कैफियत यहाँ पर जमा है। इस तरीके से आप इसको पढ़ लिए। अब आइए जो है गलीज मादा को खत्म करने का क्या बुनियाद है, क्या वसूल है, जो कि असल आज का टॉपिक है, उस पर हम आते हैं। मादा गलीज का इलाज, वसूल जामे तिब्बे यूनानी क्या करते हैं। अब चाहे किसी भी तरीके की गलाजत हो,
اس میں 4 بنیادی باتوں کا ذہن نشین کریں گے. ہمارے معزز سامعین، طالب علم اور جو پہلے سے طب یونانی کی خدمت کر رہے ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ ترتیب ہمیشہ یہی رہے گی. مادہ غلیظ کا نمبر 1 تلطیف کیا جائے گا. تلطیف کی کیفیت کیسی ہوگی اس کے پہلے ہم نے سلائیڈ میں بتایا. دوسرا نزس کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد مسحل یا استفراغ بھی کرایا جائے گا، یعنی ایسی ادویات جس سے مادہ غلیظ نرم ہو کر کے پک کر کے انسان کے جسم سے باہر ہو جائے. اور پھر اس کے بعد اصلاح مزاج کرنی پڑتی ہے، اس کو تقویت دینی پڑتی ہے. یعنی یہ 4 بنیادی باتیں ہیں. نمبر 1 تلطیف، دوسرا تنزیز، اور تیسرا مسحل اور اصلاح مزاج. اب تلطیف کیا ہوتا ہے اس کو چند سیکنڈ کے لیے سنیں. تلطیف بنانے کا عمل تاکہ اس کی کثافت، لذوذت اور سختی. کثافت سے مراد گندگی، لذوذت جو چپچپا پن آ گیا ہے، اور جو سختی ہارڈنس ہو گئی ہے مادہ میں، کم ہو جائے اور وہ حرکت کے قابل ہو جائے. جب تک روانی نہیں ہوگی، جب تک مادہ ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کرنے کے قابل نہیں ہوگا، تب تک جم کر کے سخت وہیں پر لذوذیت کے ساتھ پڑا رہے گا. تو اس کو جو ہے کثافت، لذوذت اور سختی میں کمی لانے کے عمل کو ہم تلطیف کہتے ہیں. اور تنزیز میں کیا ہوتا ہے؟ مادہ کو پکانے کا مرحلہ. بارہا ہم نے آپ کو مثال دی ہے کہ کچی روٹی کو اگر آپ غذا کی شکل میں استعمال کر لیں تو اس کا ہاضمہ اور جسم سے اخراج مشکل ہو جاتا ہے. لیکن وہی صحیح طریقے سے روٹی یا کوئی کھانا پکا ہوا ہو تو اس کو ہم آسانی سے ہضم کر لیتے ہیں. کچا گیہوں، کچا چاول، کچی دال آپ نہیں کھاتے ہیں، پکا کر کے کھاتے ہیں. اسی طرح سے جو ہمارا مادہ ہے اس کی تنزیز کی جاتی ہے مادہ کے پکانے کا مرحلہ، جس میں خلط اپنی مناسب حالت کو پہنچ کر قابل اخراج بن جائے اور بدن اس کے دفع کرنے کے لیے تیار ہو جائے باہر نکالنے کے لیے. استفراغ میں کیا ہے؟ فاسد یا زائد مادہ کو بدن سے خارج کرنے کا عمل، جیسے فسد ہے، مسحل ہے، قے ہے، تاریخ پسینہ ہے وغیرہ، تاکہ مرض کا اصل سبب نکل جائے، ازالے سبب ہو جائے جس سے ہم کو نقصان ہو رہا تھا، تو انشاءاللہ صحت واپس آ جائے گی. اور پھر اس کے بعد ہر مسحل کے بعد اصلاح مزاج یعنی وصول تمام اخلاق پر لاگو ہوتا ہے، اور اخراج کے بعد بدن کے مزاج کو اعتدال پر لانا اور اعضاء کی قوت کو بحال کرنا ضروری ہے. مسحل کے بعد اعضاء کی قوت کو بحال کرنا ضروری ہے تاکہ مرض دوبارہ پیدا نہ ہو سکے. اب کچھ اہم قواعد ہیں جن کا وصول میں استعمال کیا جانا ضروری اور لازمی ہے. بغیر تنزیز کے استفراغ مضر ہے. بغیر تنزیز کے استفراغ، پہلے تنزیز ہوگا اور پھر اس کے بعد استفراغ کیا جائے گا، ورنہ فائدہ کے بجائے نقصان ہو جائے گا. اور قوت مریض کو مقدم رکھیں. اس کی قوت ہمیشہ نمبر 1 پر ہونا چاہیے. اس کی قوت میں قطعاً کمی واقع نہیں ہونی چاہیے. اور اعضاء رئیسہ کا لحاظ رکھیں. جو ہمارے وائٹل آرگنس ہیں ان کا لحاظ رکھنا پڑے گا تاکہ ان کو کوئی دقت، کوئی پریشانی نہ ہونے پائے. اور صدد ہو تو پہلے فتح صدد کر لیں. کہیں سدہ ہے، کہیں آبسٹرکشن ہے تو پہلے فتح صدد بھی کریں گے. اور موسم اور سن یعنی عمر کو لحاظ رکھتے ہوئے مریض کا اعتبار ضروری ہے. اب آئیے، اگر دم غلیظ ہے تو اس کی غلاظت کو کیسے ختم کریں گے؟ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ دم کی کیفیت خار اور رطب ہوتی ہے. خرابی کیا ہوتا ہے کہ کثافت ہوتی ہے، حدت ہوتی ہے اور امتلا ہوتا ہے. تو 3 جو ہے مرحلے ہیں
جن کو لازمی طور پر اپنایا جانا چاہیے۔ مرحلہ 1، پہلے تلطیف دم کیا جائے گا، جس کا مقصد ہوتا ہے خون کو باریک اور رواں کرنا۔ تو بغیر تلطیف کیے آگے نہیں بڑھنا ہے، پہلے تلطیف کی جائے گی۔ مقصد کیا ہے اس کا؟ خون کو باریک اور رواں کرنا۔ اس کے لیے جو ادویات طب یونانی میں دی گئی ہیں، عناب، بنفسا، کاسنی، شاہتر، گاوزبان، تخم کاسنی، عرق کاسنی، شربت انار اور عرق شاہتر، یہ تلطیف ادویہ ہیں جو آپ کو دم خلیص کے پہلے مرحلے میں استعمال کی جائے گی۔ مرحلے 2 میں کیا کریں گے؟ تنزیز دم کریں گے۔ مقصد کیا ہے؟ مادہ کو قابل اخراج بنانا۔ ادویات اس میں کیا ہوگے؟ منزز دموی مرکب، شربت بزوری معتدل، عطری فل شاہتر، معجون اشبا، اس کا ہم استعمال تنزیز کے لیے کریں گے۔ اور پھر تیسرے مرحلے میں استفراغ کریں گے۔ ہمارا لطافت ہو گئی اور جو ہے قابل ہو گیا اخراج کے، اب اخراج کی کوشش کی جائے گی۔ مقصد کیا ہے؟ زائد خون کا اخراج، جو خلیص خون ہے اس کا اخراج۔ طریقے کیا ہے؟ فسد بھی کیا جاتا ہے، حجامہ بھی کیا جاتا ہے، علق یا جسے لیچ تھراپی کہتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ضرورت ہو تو حب عیارج اور عیارج فیقرہ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ آئیے اب بلغم غلیظ کو کیسے اخراج کریں گے؟ وہی 3 آپ کے مراحل ہیں، تلطیف، تنزیز اور استفراغ، لیکن ادویات کی کیفیت بدل جائے گی۔ تلطیف کا میں یہاں پر مقصد کیا ہے؟ لذوذت کم کرنا، حرکت پیدا کرنا۔ جو بلغم گاڑھا ہو گیا ہے، چپچپا ہو گیا ہے، جم گیا ہے، سخت ہو گیا ہے، اس کو لذوذت کم کرنا، اس کا جو وسکوسٹی ہے اس کو کم کریں گے، حرکت پیدا کرنا، تبھی تو اس کا اخراج ہوگا آگے جا کر کے۔ ادویات زنجبیل، دار چینی، فلفل سیاہ، فلفل دراج جسے بڑی پیپر کہتے ہیں، کلونجی، اجوائن، عرق اجوائن، عرق بادیان، یہ تلطیف بلغم کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ یہ سب چیزیں ہمارے گھریلو زندگی میں کچن میں موجود ہوتی ہے۔ کتنا آسان ہے آپ کا طب یونانی میں استعمال کرنا۔ مرحلے 2 میں تنزیز بلغم کیا جائے گا، مادہ کو نزس تک پہنچانا، یعنی اتنا پکا دینا کہ اخراج کے قابل بن جائے۔ اس کے لیے ادویات منزس بلغمی، عطری فل زمانی، جوارس جالینوس، شربت اعزاز بتائے گئے ہیں، جس سے تنزیز کیا جائے گا۔ مرحلہ 3 میں آخری مرحلے میں استفراغ بلغم کیا ہوگا؟ مقصد گاڑھے بلغم کا اخراج، جس کو حالانکہ آپ نے گاڑھے پن کو ختم کر دیا ہے تلطیف اور تنزیز کے بعد، تو اب جو نرم ہو گیا ہے اس کا اخراج کرنا ہے۔ ادویات و طریقے: عیارج، لوغازیہ، حب عیارج، مسہل بلغمی، ضرورت ہو تو قے۔ یہ آپ کو تلطیف، تنزیز اور استفراغ کے ذریعے بلغم غلیظ کو جسم سے خارج کیا جائے گا۔ آئیے تیسرے خلط کی طرف چلتے ہیں۔ اگر صفراوی مادہ غلیظ جسم میں موجود ہے تو جس کی کیفیت خار اور یابس ہوتی ہے، خرابی میں جلن، خشکی اور حدت پیدا ہوتی ہے، پہلے مرحلہ میں اس کا تلطیف کیا جائے گا۔ مقصد کیا ہوگا تلطیف کا؟ حرارت کم کرنا، صفرا کو نرم کرنا۔ ادویات عناب، نیلوفر، بنفسا، کاسنی، تخم خیارین، شربت بنفسا، عرق مکو۔ تنزیز کے لیے تنزیز صفرا کے لیے مقصد کیا؟ صفرا کو قابل اخراج بنانا۔ ادویات منزس صفراوی، شربت بذوری بارد، عطری فل کشنیز، معجون تباشیر۔ مرحلہ 3 میں استفراغ صفرا کے لیے مقصد کیا؟ زائد صفرا کا اخراج کرنا۔ ادویات صنائے مکی، تمر ہند جسے املی کہتے ہیں، حب مسہل صفراوی، عیارج فیقرہ، روغن بادام۔ اب جو چوتھا خل غلیظ ہو گیا ہے یعنی سودا،
اس کو کیسے جسم سے اخراج کیا جائے گا؟ جس کی کیفیت بارد اور یابس ہوتی ہے، خرابی میں سختی ہے، قبض ہے اور جمود جم گیا ہے، جامد ہو گیا ہے، تو مرحلہ 1 میں تلطیف سودا کیا جائے گا، مقصد مادہ نرم کرنا، خشکی کم کرنا۔ ادویات جو استعمال کیے جاتے ہیں افتیمون، افسنتین، بادر نجوبیہ، است خدوس، روغن بادام، شربت گوزبان۔ مرحلہ 2 میں تنسیز سودا کے لیے، مقصد سودا کو قابل اخراج بنانا۔ ادویات منزز سوداوی، اتریفل افتیمونی، معجون دبس، حب است خدوس۔ مرحلہ 3 استفراغ سودا، مقصد فاسد سودا کا اخراج کرنا۔ ادویات کیا استعمال کریں گے؟ افتیمون، ثنا مکی، میں افتیمون، ایارج فیقرہ، حب سودائی۔ یہ کل 50 ادویات کے نام آپ نے سنے۔ اگر اس کو یاد کر لیں، ذہن نشین کر لیں اور اس کی کیفیت کو سمجھ لیں کہ کس میں تلطیف کس سے دینی ہے، کس سے تنزیز کرنا ہے اور کس سے استفراغ کرنا ہے، تو آپ ایک اعلیٰ درجے کے حکیم بننے کے لیے ایک پہلا قدم بسم اللہ کر کے بڑھا دیں گے، اور اللہ کی رحمت حاصل ہوئی تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن تجربہ حاصل کرتے کرتے اچھے حکیم بن کر کے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی بندوں کو خدمت کے لیے تیار ہو جائیں گے۔